अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। वेलकम टू माय चैनल नसीर सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए नसीर सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। एक खौफनाक, वहशतनाक, सच्ची दास्तान। पुरस्कार कब्रिस्तान। वो तीनों अपने घरों से दूर हॉस्टल में रिहाइश पजीर थे। सर्दियों की छुट्टियां हुई तो इन तीनों ने किसी अच्छी सी जगह सैर का प्रोग्राम बनाया। सब ने बाहमी रजामंदी से करीब ही एक तरफरीही मुकाम पर जाने का फैसला किया। वहां एक बहुत अच्छा होटल भी मौजूद था, इसलिए रिहाइश का कोई मसला पेश नहीं आना था। वो जगह वैसे तो खूबसूरत थी, मगर लोगों का कहना था कि रात के वक्त वहां बाहर घूमना खतरे से खाली नहीं। वो तीनों भी ये बात जहन में बिठाकर वहां से चले कि कुछ भी हो जाए, रात को बाहर नहीं निकलना। होटल में कमरे इन्होंने फोन पर पहले ही बुक करवा दिए थे। होटल जितना बाहर से खूबसूरत था, इतना ही अंदर से शानदार भी था, और कमरों का तो जवाब भी नहीं। इन तीनों ने अपने लिए अलग अलग कमरे बुक करवाए थे। तीनों का ताल्लुक अच्छे घरानों से था, इसलिए पैसों का मसला पेश ना आया। एक बात जो कि इनके लिए हैरान कुन थी, इतने बड़े और इतने आला होटल में इंतहाई थोड़े पैसों में कमरे मिलते थे। ये बात खैर इतनी भी अहम नहीं थी कि वो इस पर सोचकर वक्त का ज़िया करते। वो लोग शाम 6 बजे होटल पहुंचे, एक ही जगह बैठकर खाना खाया। खाने के बाद कॉफी का दौर चला। फिर तीनों ने लैपटॉप पर एक हॉरर मूवी देखी। 3 घंटे इसी में गुजर गए। जब नींद सताने लगी तो नबील के अलावा दोनों दोस्त अपने अपने कमरों में चले गए। नबील भी इनके जाने के बाद अपने बिस्तर पर आ गया। बाहर दिसंबर की पुरअसरार और गहरी रात का राज था। वो एक गर्म इलाका था, इसलिए सर्दी का जोर बहुत ज्यादा नहीं था। कमरे में हीटर का इंतजाम भी था, लेकिन नबील ने चलाने की जहमत ना की क्योंकि सर्दी बर्दाश्त के काबिल थी। इस कमरे की खिड़की पर हल्के जर्द रंग के दबीज पर्दा लहरा रहा था। कमरे में जहाजी साइज का एक बेड था, जिस पर गहरे नीले रंग का नर्म और मुलायम कंबल रखा हुआ था। नबील ने एक नजर खिड़की खोलकर बाहर डाली। दूर दूर तक कोई रोशनी नहीं थी। धुंध जैसा एक धुआं फिजा में चारों तरफ फैला हुआ था, जो शायद माहौलियाती आलूदगी की वजह से बाकी शहरों की तरह वहां पर भी मौजूद था। इस खिड़की से होटल की पिछली तरफ के मनाजिर नजर आ रहे थे। वो कुछ देर खड़ा देखता रहा, फिर जब खिड़की बंद करने लगा तो एक तेज हवा का झोंका अंदर दाखिल हुआ। इसे न जाने क्यों एक अजीब सा खौफ महसूस हुआ। इसने फौरन खिड़की बंद की और बेड पर आ गया। कुछ देर दिल गैर मामूली अंदाज में धड़कता रहा, फिर आयतल कुर्सी पढ़ी तो नींद का गलबा छाने लगा और चंद ही मिनटों में वो खराटे ले रहा था। रात का दूसरा पहर शुरू हुए अभी कुछ ही देर हुई थी जब नबील की आंख एक डरावने ख्वाब से खुली। वो उठकर बैठ गया। सारा जिस्म खौफ की वजह से पसीने में शराबूर था। शायद ये हॉरर मूवी देखने का असर था। इसने दिल में सोचा, दिसंबर की सर्दी में भी ऐसे कमरे में घुटन और गर्मी सी महसूस हुई। वो बेड से उतरकर खिड़की की तरफ आया और खिड़की खोली तो ठंडी हवा कमरे में आने लगी। कुछ सुकून महसूस हुआ। नबील ने बाहर के मंजर पर एक नजर डाली। धुंध अब नहीं थी, मौसम साफ था। दूर दूर तक फैली तारीकी देखकर एक बार दिल हौल उठता था। इसे रात का दूसरा पहर सबसे ज्यादा खौफनाक लगता था। वो कुछ देर खड़ा लंबे लंबे सांस लेता रहा। जब कुछ देर बाद वो नॉर्मल हुआ तो खिड़की बंद करने का सोचा, लेकिन तभी अचानक इसकी नजर होटल के कुछ दूर बने कब्रिस्तान में गई। बिना चार दीवारी की वो एक छोटा सा कब्रिस्तान था, जहां कितारों में कब्रें मौजूद थी। वह हैरान हुआ
اس قبرستان کے بارے میں تو میں نے نہیں سنا تھا کہ ہوٹل کے اتنے قریب ہی کوئی قبرستان بھی ہے۔ یہ ہوٹل والے بھی کتنے بے وقوف ہیں، بھلا قبرستان کے اتنے قریب ہوٹل بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ قبرستان کے داخلی حصے پر ایک نلکا لگا ہوا تھا اور یہ دیکھ کر نبیل کی آنکھیں پھٹنے والی ہو گئیں کہ اتنی رات کو وہاں ایک عورت پانی بھر رہی تھی۔ ایک چھوٹا سا برتن نلکے کے آگے رکھے وہ ارد گرد سے بے نیاز نلکا چلا رہی تھی۔ نبیل کی طرف اس کی پشت تھی، اس لیے وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ چاند کی روشنی میں ہر منظر واضح نظر آ رہا تھا۔ یا اللہ، اتنی رات کو یہ عورت کون ہے اور یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ دل ہی دل میں بولا۔ یہ منظر دیکھ کر ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ ایک سیکنڈ میں کھڑکی بند کر کے بیڈ پر آ گیا اور سوچنے لگا آخر وہ کون تھی۔ پھر خیال آیا کہ شاید ارد گرد کی کوئی عورت ہو جو اپنے کسی عزیز کی قبر پر آئی ہو۔ یہ سوچ کر دل میں ڈر تو کچھ کم ہوا، لیکن وہ اتنی رات کو وہاں کیوں موجود تھی؟ یہ بات ابھی تک سوالیہ نشان تھی۔ کچھ دیر فضول سوچوں کے ساتھ لڑتے جھگڑتے بالآخر رات کے 2 بجے ایک دفعہ پھر اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلا دن بالکل عام سا تھا۔ ان تینوں نے پورا دن ارد گرد کا ایریا گھوما۔ نبیل نے قبرستان اور عورت والی بات کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ شام ہوتے ہی وہ ہوٹل میں واپس آ گئے۔ رات کا کھانا 7 بجے ہی کھا لیا گیا تھا کیونکہ سب بہت تھکے ہوئے تھے اور آرام کرنا چاہتے تھے۔ آج سردی کی شدت کل کی نسبت کافی زیادہ تھی۔ یہ قریب رات کے 9 بجے کا وقت تھا۔ نبیل اپنے کمرے میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کسی لڑکی سے چیٹ میں مصروف تھا کہ اچانک کھڑکی خود بخود کھل گئی اور اس سے ٹھنڈی سرد ہوا اندر آنے لگی۔ وہ لیپ ٹاپ کی سکرین ڈاؤن کر کے اٹھا تاکہ کھڑکی بند کر سکے۔ ہوا اتنی زور سے چل رہی تھی کہ لگ رہا تھا جیسے کوئی بہت بڑا طوفان آنے والا ہے۔ وہ کھڑکی کے پاس پہنچا، کھڑکی کے پٹ بند کیے تو ہوا کی شدت کی وجہ سے دوبارہ کھل گئے۔ وہ جھنجھلا گیا، کھلی کھڑکی سے باہر جھانکا، سامنے قبرستان پر نگاہ پڑی۔ وہ کل کی طرح ہی سنسان اور خوفناک لگ رہا تھا۔ باہر اب طوفان آ چکا تھا۔ اس نے زور سے کھڑکی کو اندر کی طرف کھینچا مگر وہ اب بند ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اسی جدوجہد میں اس نے دیکھا قبرستان کے نلکے پر آج پھر کوئی عورت کھڑی پانی بھر رہی تھی۔ اس نے سیاہ رنگ کا لباس زیب تن کر رکھا تھا جو ہوا کی وجہ سے اڑ رہا تھا۔ وہ بڑی مگن سی نلکا چلا رہی تھی۔ نبیل کو حیرت ہوئی، آخر یہ کون تھی جو روز رات کے وقت وہاں آتی تھی؟ اس نے سوچا کہ آج وہ جا کر دیکھے گا اور پوچھے گا کہ وہ کون ہے۔ وہ کوٹ پہن کر نیچے آیا۔ ہوٹل کی سنسان سیڑھیوں سے اترتے ہوئے اس کا دھیان مسلسل اس عورت کی طرف تھا۔ باہر کوئی نہیں تھا۔ وہ نیچے آیا تو کاؤنٹر پر مینیجر کھڑا کمپیوٹر پر مصروف تھا۔ نبیل کو دیکھ کر حیرت سے پوچھا، سر کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اس نے آواز دی مگر وہ بولا، بس آ رہا ہوں۔ بولتے ساتھ ہی وہ بیرونی دروازہ پار کر گیا۔ ارے سر سنیے تو۔ مینیجر اس کے پیچھے آیا مگر وہ جا چکا تھا۔ نبیل ہوٹل کا لان عبور کر کے بیرونی گیٹ سے نکل کر پچھلے حصے کی طرف آیا۔ اس نے دور سے ہی اس عورت کو دیکھ لیا۔ وہ ابھی تک وہیں تھی اور ہنوز اپنے کام میں مگن تھی۔ وہ چلتا ہوا قبرستان کی طرف بڑھا۔ عورت کے پاس پہنچ کر دیکھا تو وہ اس کی طرف پشت کیے ہوئی تھی۔ سیاہ لمبے بال کمر سے ہو کر زمین تک آ رہے تھے۔ اس کو حیرت ہوئی، اس عورت کا قد انتہائی چھوٹا سا تھا۔ اس نے آج تک اتنا چھوٹا قد کسی کا نہیں دیکھا تھا۔ وہ ساکت کھڑا اس کی پشت دیکھتا رہا۔ عجیب بات یہ لگی کہ کمرے کی کھڑکی میں سے اس کا قد نارمل تھا لیکن اب سامنے وہ بہت چھوٹی لگ رہی تھی۔ بالٹی پانی سے بھر چکی تھی۔ اس عورت نے اٹھایا اور قبرستان کے اندرونی حصے کی طرف چل دی۔ نبیل بھی دبے قدموں اس کا پیچھا کرنے لگا۔ طوفان اب زوروں پر تھا۔ وہ چلتی چلتی ایک جگہ رکی۔ نبیل کے قدم بھی جہاں تھے وہیں تھم گئے۔ اس کا دل 1000 واٹ کے کرنٹ لگنے کے بعد کی طرح دھڑک رہا تھا۔ اچانک وہ جگہ سے نیچے اتر گئی۔ نبیل نے پھٹی آنکھوں اور اڑتی رنگت کے ساتھ یہ منظر دیکھا۔ وہاں زمین میں نیچے کی طرف سیڑھیاں تھیں۔ وہ عورت اب غائب ہو گئی تھی۔ شاید انڈر گراؤنڈ کچھ تھا۔
وہ लरजते कदमों से आगे बढ़ा और सीढ़ियां उतरने लगा। यूं ही वो नीचे हुआ तो ऊपर से ठक की आवाज के साथ जमीन जहां से सीढ़ी थी वो खुद ब खुद आपस में मिल गई। वो अब जमीन के नीचे था। ये मंजर इसकी जान निकालने के लिए काफी था। इसको हौसला इस बात का था कि वहां रोशनी थी, कोई लाइट बल्ब कुछ नहीं था, लेकिन फिर भी रोशनी थी। वो डरते डरते नीचे उतरने लगा। सीढ़ियों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। वो औरत अब नजर नहीं आ रही थी। वो नीचे उतरता गया। तकरीबन 150 सीढ़ियों के बाद जब वो नीचे उतरा तो जहन जल्जलों की जद में आ गया, क्योंकि इसे यूं लगा जैसे वो किसी और ही दुनिया में आ गया हो। वो दुनिया इस दुनिया से बिल्कुल अलग थी जहां वो रहता था। वहां एक बड़ा सा बाजार था। बाजार में बड़ी बड़ी इमारतें जो आसमान को छू रही थी, और तो और अब वो खुले आसमान तले था। अच्छी तरह से याद था कि वो जेरे जमीन था, मगर यहाँ के तो मंजर ही अलग थे। वहां बहुत सारे लोग घूम रहे थे। बस फर्क इतना था कि इन सब लोगों के कद बहुत छोटे थे। औरतें और मर्द जिनके चेहरे बिल्कुल नॉर्मल थे, लेकिन बाकी जिस्म इंतहाई छोटा था, बिल्कुल बौना जैसा। इसको सब देखने लगे। कभी ख्वाब में भी इसने नहीं सोचा था कि वो कब्रिस्तान के अंदर से ऐसी अजीबो गरीब जगह पर आ जाएगा। इतने लंबे इंसान को वो सब लोग अब हैरत भरी नजरों से घूर घूर कर देख रहे थे। कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो? एक छोटे से आदमी ने पूछा। नबील की समझ में ना आया कि वो क्या करे। मैं नबील हूं। इसका डर किसी हद तक कम हो चुका था। जो भी था वो इंसानों के दरमियान ही तो था। तभी एक आदमी आगे बढ़ा। कहां से आए हो? पहले तो कभी नहीं देखा तुम्हें, और तुम इतने लंबे कैसे हो? वो सर को ऊपर उठाकर बमुश्किल नबील को देख पा रहा था। इतने छोटे लोगों के दरमियान वो कोई देव हैकल लग रहा था। आप लोग कौन हैं? इसने सवाल के बदले दोबारा सवाल किया। हम इंसान हैं, लेकिन तुम कौन हो? इस आदमी ने जवाब दिया, मैं भी इंसान हूं। वो अपने सामने खड़े बौनों के एक मजमे को देखते हुए बोला, इतने लंबे इंसान कैसे हो सकते हैं? हजूम में से एक आवाज उभरी तो सब कहकहे लगाने लगे। अरे ऐसे लंबे तिरंगे इंसान तो कई सालों पहले होते थे। तस्वीरों में नहीं देखा तुम लोगों ने? हजूम में से एक आवाज आई और साथ ही फिर से कहकहे बुलंद हुए। नबील के जहन में कई साल पहले अपने दादा जान से सुनी बात आई, जिन्होंने बताया था कि एक वक्त ऐसा आएगा जब इंसान बिल्कुल बौनों की तरह होंगे। इनकी शक्ल सूरत सब हम जैसे होंगे, मगर वो कद में बहुत छोटे होंगे। तो क्या वो इस दौर में आ गया था? वो खुद से कहता हुआ हैरान हुआ। लेकिन वो वहां कैसे आ गया था? इसने सोचा कि वो इनसे पूछे कि आखिर वो दौर कितने साल के बाद आया है। वो सब इसको किसी मावराई मखलूक की तरह देख रहे थे। आज क्या तारीख है? इसने कुछ सोचकर सवाल पूछा। 7। एक आदमी ने फट से जवाब दिया। नबील को याद आया कि आज वाकई 7 तारीख है। और साल कौन सा है? 4018। इसी आदमी ने जवाब दिया। क्या? नबील का मुंह खुले का खुला रह गया। 4018? इसने जेरे लब ये अल्फाज दोहराए। ये कैसे हो सकता है? मतलब वो 2 सदियों बाद का जमाना था। नहीं नहीं, ये कैसे हो सकता है? इसने सर को जोर से हिलाया कि कहीं वो नींद में कोई ख्वाब तो नहीं देख रहा। सब लोग इसकी पागलों वाली हरकत पर हंसने लगे। अगर वो 4018 में आ गया था तो वो वापस कैसे जाएगा? क्या हुआ? इसको ऐसे परेशान खड़ा देखकर एक आदमी ने पूछा। इसने जवाब में सारा किस्सा इनको सुना दिया। सब लोग इसकी बातों पर बुलंद आवाज में कहकहे लगा रहे थे। वो शायद इसे पागल समझ रहे थे। चलो सब अपना काम करो, यह आदमी तो पागल है। एक आदमी ने बुलंद आवाज में कहा तो कुछ ही देर में सब वहां से खिसक गए। वो तन्हा वहां खड़ा रह गया। या अल्लाह, ये मेरे साथ क्या हो रहा है? वो रो देने को हो गया था। तभी एक बूढ़ा छोटा आदमी इसके पास आया और बोला, तुम जहां से आए हो वापस वहीं चले जाओ। यहाँ ये लोग तुम्हें पागल ही समझेंगे। मैं जानता हूं कि तुम इस जमाने से हो जो 2 सदियों पहले का है, लेकिन मैं वापस कैसे जाऊं? ये कौन सा जमाना है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। ये 4018 है। तुम देख नहीं रहे लोगों ने कितनी तरक्की कर ली है। यहाँ हर काम के लिए मशीनें हैं।
یہاں انسان کوئی کام نہیں کرتا، بس مشینوں کو چلاتا ہے۔ عمارتیں آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں، بس ہم لوگ خود زمین میں دھستے جا رہے ہیں۔ اس آدمی کا دھسنے سے مراد اپنا چھوٹا قد تھا۔ تو کیا اس کے دادا جی نے سچ ہی کہا تھا؟ واقعی ایک ایسا دور آئے گا جب دنیا بہت ترقی کر لے گی اور اس کی پہنچ چاند سے بہت آگے تک ہوگی۔ انسان مزید آرام پسند ہو جائے گا، ان کے قد بالکل بونوں کی طرح ہوں گے، جیسے وہ پہلے دور تھا جب ان لوگوں کے قد بہت لمبے ہوا کرتے تھے، مگر پھر چھوٹے ہوتے گئے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ بالکل بونوں کی طرح لگنے لگے۔ ہاں، شاید ایک ایسا دور آئے گا جیسا وہ دیکھ رہا تھا، جس میں وہ موجود تھا۔ قبرستان کی عورت نے اسے 2 صدیوں بعد کا زمانہ دکھا دیا تھا۔ بابا جی نے اس کو بتایا کہ تم جس راستے سے آئے ہو اسی راستے سے واپس چلے جاؤ۔ وہ ان کے کہنے پر ویسے ہی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ گیا۔ حیرت ہوئی کیونکہ اب پھر وہ زمین کے 2 حصوں میں تھا۔ قبرستان پہنچ کر اس نے بنا کچھ سوچے سمجھے قدم ہوٹل کی طرف بڑھا دیے۔ وہ جلد سے جلد یہ بات اپنے دوستوں کو بتانا چاہتا تھا۔ ہوٹل پہنچ کر دیکھا تو وہ دونوں سوئے ہوئے تھے، اس لیے بار بار دستک پر بھی دروازہ نہ کھولا۔ اگلی صبح اس نے سب سے پہلے اٹھ کر رات کی ساری کہانی اپنے دوستوں کو سنائی، جس پر وہ خوب ہنسے اور اس کا مذاق اڑایا۔ تو وہ اپنی بات ثابت کرنے کے لیے ان کو قبرستان لے آیا، مگر جو منظر دیکھنے کو ملا اس کو ساکت کر گیا، کیونکہ وہاں کوئی قبرستان موجود ہی نہیں تھا۔ اور ارد گرد کے لوگوں سے جب پوچھا تو سب نے کہا کہ وہاں تو کوئی قبرستان ہے ہی نہیں۔ جی تو دوستو، کیسی لگی سٹوری آپ کو؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہو۔ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا اور چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ اللہ نے چاہا تو ملیں گے نیکسٹ سٹوری میں۔ تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور سوائے اپنی ذات کے کبھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ آمین۔ شکریہ۔